ये देशप्रदेश.com है। इस वक्त न्यूयॉर्क में सुबह हो रही है, जबकि जनूबी एशिया में शाम ढल चुकी है। शाहरुख खान के बेटे आर्यन खान को क्या बाकायदा तौर पे स्केपगोट बनाया गया? रॉ की मंशियात से जो फंडिंग होती थी कोवर्ट एक्टिविटीज की, उसके ऊपर पर्दा डालने के लिए। आइए ये चौंका देने वाली रिपोर्ट देखें। सितंबर 2021 को भारत में तारीख की सबसे बड़ी खेप हीरोइन की पकड़ी गई। भारतीय जरीदे हिंदुस्तान टाइम्स के मुताबिक इस हीरोइन का वजन 3000 किलोग्राम था और इसकी मार्केट वैल्यू 21,000 करोड़ भारतीय रुपए थी। ये शायद भारत की तारीख में मनशियात की सबसे बड़ी रेड थी और भारतीय अखबारात का भी यही कहना है। ये भारतीय तारीख का सबसे बड़ा मनशियात का केस है। होना तो ये चाहिए था कि इस मामले पर पूरे भारतीय मीडिया में शोर मच जाता, मगर ऐसा ना हो सका। बल्कि भारतीय मीडिया को एक अलग ही कहानी पेश की गई कि ये हीरोइन तालिबान की हुकूमत आने के बाद भारत भेजी गई है। Story that starts from Afghanistan. Boats from Afghanistan and Iran carrying the banned substances were intercepted. सूत्रों के मुताबिक अब तक पकड़े गए सभी मामलों का कनेक्शन अफगानिस्तान से जुड़ रहा है। दरअसल अफगानिस्तान में तालिबान सरकार आने के बाद ड्रग की तस्करी बढ़ने का खतरा पहले से जताया जा रहा था। Reportedly, the consignment was imported from Afghanistan under the guise of talcum powder. यानी कि 3000 किलोग्राम हीरोइन पकड़ी जाती है अहमदाबाद के एक गोदाम से, और नाम लगाया जा रहा है तालिबान का, जो अभी पूरी तरह हुकूमत में भी नहीं थे। अगर इस 3000 किलोग्राम हीरोइन को ट्रेस किया जाए तो जो मालूमात भारतीय मीडिया में सामने आई, इसके मुताबिक 3000 किलोग्राम हीरोइन अफगानिस्तान के सूबा कंधार से कंटेनरों में भरकर अफगानिस्तान से ईरान की बंदर अब्बास पोर्ट पर लाई गई। वहां से भी इसको बहरी जहाज के जरिए भारतीय गुजरात के शहर अहमदाबाद भेजा गया। ये दोनों कंटेनर मंदरा पोर्ट उतारे गए और इसके बाद इनको गोदाम में रखा गया, जहां से उनको दिल्ली रवाना किया जाता है। इस तमाम रूट में 3 ममालिक के नाम सामने आए हैं: अफगानिस्तान, ईरान और भारत। समुद्री रास्ते का इस्तेमाल किया गया और ये खेप अगर पाकिस्तान के करीब से भी गुजरती तो ISI का नाम आ जाता। अब जरा इसका जायजा ले लेते हैं। तालिबान ने काबुल पर 15 अगस्त को कब्जा किया और भारत में ये खेप पकड़ी जाती है 16 अगस्त को। तो क्या तालिबान ने आते ही चंद दिनों के अंदर अंदर 3000 किलोग्राम हीरोइन बना ली और फिर चंद दिनों में भारत के अंदर इसका खरीदार ढूंढ लिया? जबकि आज तक अफगानिस्तान का बैरूनी दुनिया से तिजारती राब्ता मुकम्मल तौर पर बहाल नहीं हो सका। भारतीय मीडिया के मुताबिक हीरोइन जिन 2 कंटेनर से बरामद हुई, इसमें टाल के पत्थर भरे हुए थे और इनके दरमियान में हीरोइन छिपाई गई थी। यानी कि तालिबान की हुकूमत ने चंद दिन के अंदर अंदर न सिर्फ हीरोइन तैयार की, इसका गाहक ढूंढा, बल्कि टाल्क रॉक की भी कानगुनी की। इसको निकाला और फिर भारत में खरीदार ढूंढकर ईरान के रास्ते एक्सपोर्ट कर दिया। और ये सब इस वक्त किया गया जब अभी तालिबान अपनी अबूरी हुकूमत बना रहे थे। Heroin hidden in consignment of talc stones. Consignment from Afghanistan came via Iran. भारतीय मीडिया पर पेश की गई ये कहानी न सिर्फ मुज़हका खेज है, बल्कि इस कहानी के जरिए भारत में मनशियात के कारोबार पर पर्दा डालने की कोशिश भी की गई और इस पर पर्दा डालने के लिए इंतखाब किया गया भारत के मेगा स्टार शाहरुख खान का, एक मुसलमान अदाकार। भारत का दुनिया के सामने चेहरा और उनके बेटे को एक मशकूक रेड में गिरफ्तार किया जाता है। मीडिया का रुख 3000 किलोग्राम हीरोइन से मोड़कर असल कहानी कुछ और बना दी गई, शाहरुख खान और इसके बेटे के नाम। हकीकत भारतीय मीडिया की स्क्रीनों पर नहीं है। हकीकत जानने के लिए अगर अगस्त 2021 में UNODC की जानिब से भारत को वार्निंग दी गई कि भारतीय रियासत आसाम मनशियात के कारोबार का गढ़ बन चुका है। भारत के साबिक वजीर P चिदंबरम ने अपने कॉलम में भारत में 3000 किलोग्राम हीरोइन के पकड़े जाने पर कहा था कि इतनी बड़ी मिकदार में हीरोइन का पोर्ट पर आना लोगों की मिली भगत के बगैर नहीं हो सकता। लिहाजा भारतीय सरकार ने कहानी का रुख शाहरुख खान की जानिब मोड़ दिया। अगर भारतीय इदारे और मीडिया इस केस को लेकर सिर्फ
صحیح سوالات اٹھائے, ان کے جواب تلاش کر لے, تو ایسے خوفناک حقائق ان کے سامنے پیش آئیں گے کہ بھارت کے لیے جان چھڑوانی مشکل ہو جائے گی. لیکن شاہ رخ خان کو میڈیا کے سامنے پیش کر کے جان چھڑوا لی گئی. بھارتی جریدے ڈیکن ہیرلڈ میں سنجے کپور نے ایک آرٹیکل میں صاف لکھا کہ افغانستان سے یہ کنٹینر 15 اگست سے کافی پہلے نکل گئے تھے, اس لیے طالبان اور ISI پہ ذمہ داری ڈالنا کہانی کو گھمانا ہے. سنجے کپور نے اپنے اس آرٹیکل میں یہ سوال بھی اٹھایا کہ بھارت میں اتنے اربوں ڈالر کی ہیروئن خریدنے کے لیے پیسہ کہاں سے آیا. یہ صرف پہلی ایک کھیپ نہیں, 25 کلو گرام ہیروئن ابھی چند دنوں پہلے بھارت میں پکڑی گئی تھی. اس ہیروئن کی مالیت 175 کروڑ بتائی گئی ہے اور اس کا ماخذ ایران کی چابہار پورٹ تھی. یعنی یہ ہیروئن بھی افغانستان سے براہ راست ایران اور پھر بھارت پہنچتی ہے. مندرا پورٹ بھارت کے ایک بزنس ٹائکون گوتم اڈانی کی ملکیت ہے اور بھارت کی سب سے بڑی پرائیویٹ پورٹ یہی ہے. بھارت میں اس ہیروئن کی کھیپ پکڑے جانے کے بعد ادارے پھرتیاں دکھا رہے ہیں. 4 افغان باشندے, ایک سپر سٹار کا بیٹا پکڑا گیا, لیکن مندرا پورٹ کے مالک گوتم اڈانی سے شاید سوال جواب نہیں کیا گیا اور نہ ہی اڈانی کو گرفتار کیا گیا. جب افغانستان میں پہلی بار طالبان نے حکومت حاصل کی تو اس وقت افغان افیون کاشت کرنے والا شاید دنیا کا سب سے بڑا ملک شمار کیا جاتا تھا, مگر اب طالبان نے آتے ہی اس پر پابندی لگا دی ہے. نیو یارک ٹائمز کی 20 مئی 2001 کی سٹوری میں بھی اس بات کی تصدیق کی گئی ہے کہ طالبان کی جانب سے کاشت پر پابندی کے نتائج 1 سال میں ہی سامنے آ گئے ہیں اور دنیا کی سب سے بڑی افیون کی فصلیں 1 سال کے اندر ختم کر دی ہیں. پھر سپٹمبر آیا اور 9/11 ہوا, جس کے بعد امریکہ افغان پر حملہ آور ہوتا ہے. اس افیون کی کاشت جو طالبان کے دور میں تقریباً ناپید ہو چکی تھی, امریکی افواج کی نگرانی میں پھر سے پھلنے پھولنے لگی. امریکی افواج کا موقف یہ رہا ہے کہ افغانستان میں افیون سے ہیروئن بنانے کی فیکٹریاں لگی ہیں اور ہم ان کو تباہ کر رہے ہیں, مگر یہ کاروبار اتنا ہی پھلتا پھولتا جا رہا ہے. افغانستان سے ہیروئن سمگل کرنے کا اہم ترین راستہ ایران کا ہے اور UNODC نے بھی ایران میں ہیروئن کی آمد و رفت اور چھاپوں کی تعداد میں اضافے کا بتایا ہے. تو اگر طالبان ہی افغانستان میں ہیروئن کا کاروبار کر رہے تھے اور افیون کی کاشت کر رہے تھے تو 20 سال میں یہ کاروبار اتنا کیسے بڑھ گیا؟ 20 سال تو افغانستان میں امریکہ اور اتحادیوں کی حکومت قائم تھی اور افغانستان میں بھارتی اثر و رسوخ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں تھا. ایران کی جانب سے یہ افغانستان پر امریکی قبضے کے بعد بارہا شکایت کی گئی کہ افغانستان نے ایران میں ہیروئن کی سمگل بڑھا دی ہے. جب تک امریکہ افغانستان میں موجود رہا وہاں پاکستان کا عمل دخل تقریباً نہ ہونے کے برابر تھا, جبکہ ہندوستان کا افغانستان میں اثر رسوخ کسی سے بھی چھپا نہیں ہے. راہ اور NDS کا گٹھ جوڑ کس سے چھپا ہے؟ تو پھر اتنے اثر رسوخ کے باوجود افغانستان سے بڑے پیمانے پر بھارت میں ہیروئن کی سمگلنگ اور اسی دوران ہی کاروبار کی آڑ میں بھارت سے یہ تمام منشیات پوری دنیا میں سپلائی کر دی جاتی ہیں. اگر بھارت سے کی گئی خبروں پر انحصار کیا جائے تو بھارت میں 50 ملین سے زائد افراد نشے کے عادی ہیں اور ان میں ہر طبقے کے افراد شامل ہیں. بالی ووڈ کی دنیا غالباً چلتی ہی نشے پر ہے. بھارت میں جب نشے کی بات کی جائے تو شراب تو اب شاید نشے میں شمار نہیں کی جاتی. NCB کے DG SN پردھان نے ایک بھارتی میڈیا ہاؤس کو انٹرویو دیتے ہوئے کہا, شراب اب ان نہیں ہے. اگر آپ فیشنیبل ہیں تو آپ ڈرگ استعمال کرتے ہیں, یعنی کہ بڑے لوگ شراب نہیں ڈرگز استعمال کرتے ہیں. بھارتی میڈیا کے مطابق بھارت میں 1 ملین سے زائد ایسے لوگ ہیں جو کہ 1 گرام کوکین کے لیے 5000 سے زائد ادا کرنے کو تیار ہیں. UNODC کے اس گراف کو دیکھیں تو صاف ظاہر ہے کہ 2001 میں امریکی حملے کے بعد افغانستان میں افیون کی کاشت 100 گنا بڑھ گئی تھی. UNODC کے مطابق کاشت 180 ٹن سے بڑھ کر 3400 ٹن تک جا پہنچی. یہ سب اس دوران ہوا جب افغانستان میں امریکی افواج, نیٹو, را اور CIA دندناتے پھر رہے تھے. امریکہ نے افغانستان میں $2 کھرب کی سرمایہ کاری کی اور بھارت نے $3 ارب کی.
वाकई इतनी बड़ी रकम अफगानिस्तान में लगाई गई, या फिर इस सरमायाकारी को दुगना तिगना करते ड्रग्स की सूरत में अपना पैसा सूद समेत वसूल किया गया। 2008 में लेमन ब्रदर्स के कोलैप्स के बाद इस वक्त के यूएनओडीसी के एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर एंटोनियो कोस्टा ने दावा किया था कि बहुत सारे बैंकों के लिए भी ड्रग्स के पैसे का इस्तेमाल किया गया। 2001 के बाद अफगानिस्तान में ड्रग्स की स्मगलिंग और भारत को अपना मनशियात का मरकज बनता देखकर यह अंदाजा लगाना मुश्किल हरगिज नहीं कि भारत ने अफगानिस्तान में रॉ के असर रसूख और 3 अरब डॉलर की सरमायाकारी किस तरह ड्रग्स की सूरत में कैश करवाई।